Excuse me. चुप. अगर आप वकील नहीं हो तो प्लीज लीव. दिस इज द सिंध हाई कोर्ट. आप कहते हैं ना, आप उंगली देते हैं वो पूरा. अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं अब्दुल बासित स्वाति और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल. नाज़रीन कराम, आप ये वीडियो देखिए, फिर इस पर डिटेल में बात करते हैं. एक्सक्यूज मी. चुप. अगर आप वकील नहीं हो तो प्लीज लीव. दिस इज द सिंध हाई कोर्ट. एक्सक्यूज मी. चुप. अगर आप वकील नहीं हो तो प्लीज लीव. दिस इज द सिंध हाई कोर्ट. बाइट्स नॉट फॉर ना, बाइट्स नॉट फॉर ना. जब मेरा अपना पार्टी का मौक़िफ़ कुछ ऐसा है कि ख़ास तौर पे जो कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट बनने जा रहा है उस पे ये एज का शर्त शायद मुतनाज़ा हो जाए, लेकिन जो PMLN उनका भी हक और दूसरी पार्टीज़ का हक है कि इनका तजवीज़ ये है कि हम ओवरऑल एज में इजाफा करें, और ये ना सिर्फ सुप्रीम कोर्ट के लिए हो, हाई कोर्ट के लिए हो, ये कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट के लिए हो. हमारे जो जमाते उलमा इस्लाम के दोस्त हैं, जब हम उनसे बात उस वक्त कर रहे थे तो उन्होंने ये तजवीज़ दी कि जो एज इस वक्त मौजूद है वैसे ही रहना चाहिए. मेरा मौक़िफ़ कुछ ऐसा था कि जहाँ तक लोअर एज लिमिट है, कायदे अवाम शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के दौर में आपका लोअर एज लिमिट मतलब कम से कम उम्र जिस पे आपने पहुंचना है और फिर आप जज बन सकते हो, वो 40 इयर्स था. और जनरल ज़ियाउल हक ने इसको 45 में तब्दील कर दिया. और मैं खुद जानता हूं कि कितने नौजवान हमारे वकला है चारों सूबे में, कितने काबिल हैं. तो ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ही तजवीज़ था इस तरमीम साजी के प्रोसेस में कि जो कम से कम एज ब्रैकेट है वो तो ओरिजिनल एज पे लेकर आए. जहां तक कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट की बात है, मैं समझता हूं कि हमें ऐसे कोई एज की पाबंदी या शर्त डालना ही नहीं चाहिए. इसलिए अगर मैं किसी एक एज का जिक्र करूंगा भी सही, तो कोई एक ग्रुप मुझ पे ये इल्ज़ाम लगाएगा कि मैं किसी का हामी या मैं किसी के खिलाफ. तो हमने बड़ा सोच समझ के फिर ये दरमियानी रास्ता जो कि हम समझते हैं कि इम्पार्शल तरीका है कि जैसे कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट बने तो उसके लिए आप टर्म लिमिट्स इस्तेमाल करें, आप एज का एक्सटेंशंस का ना सोचें. और आप जब टर्म लिमिट्स इस्तेमाल करेंगे तो मसलन इस पे कंसेंसस बनना पड़ेगा. बट चीफ जस्टिस के अपना टर्म से 3 इयर्स, और जो ब्रदर जजेस है उस बेंच का उसका से 10 इयर्स. तो जब 3 साल का वो अपना चीफ जस्टिसशिप को ख़त्म कर देंगे तो दूसरा सूबा का दूसरा जज आके चीफ जस्टिस बनेंगे. और इस तरीके से हम इस इशू को टैकल कर सकते. देखते हैं कि आखिरी कंसेंसस में एज का क्या किया जा सकता है. जहां तक कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच की तजवीज़ है, ना सिर्फ लॉयर्स की तरफ से आ रहा है, कुछ जज साहिबान भी ये तजवीज़ उठा रहे हैं. और अगर मैं समझता कि इस बेंच के थ्रू मैं पाकिस्तान के अवाम को इंसाफ जल्दी और फौरी दिला सकता तो मैं उसका सबसे ज़्यादा हमायती होता. मगर जैसे मैंने अभी आपको बताया कि जो मौजूदा बेंचेस हैं, चाहे वो हमारा सिंध हाई कोर्ट का हो, चाहे वो हमारा लॉ हाई कोर्ट का हो, मुख्तलिफ जुडिशरी से, वो अपने पूरा अपना जो मौजूदा स्ट्रेंथ है उसको नहीं मुकम्मल कर सकते हैं. आप कहते हैं ना, आप उंगली देते हैं वो पूरा. तो नो, इन अंग्रेजी आई एम नॉट टॉकिंग. अंग्रेजी में एक कहावत है, इफ यू गिव देम एन इंच दे टेक अ माइल. आई वाज रेफरिंग टू दैट. नाउ 184, 186, 199, आई हियर यू. अब उन्होंने अपना तोबा जो मीम्स बनेंगे हम. आप कहते हैं ना, आप उंगली देते हैं वो पूरा. तो नो, इन अंग्रेजी आई एम नॉट टॉकिंग. अंग्रेजी में एक कहावत है, इफ यू गिव देम एन इंच दे टेक अ माइल. आई वाज रेफरिंग टू दैट. नाउ 184, 186, 199, आई हियर यू. अब उन्होंने अपना तोबा जो मीम्स बनेंगे हम.
186, 184 آئینی عدالت کے پاس ہو, 199 آپ کا ہائی کورٹ کے پاس ہے, ان کا اختیار ہے, اس پہ بحث ہو. ایک آرگیومنٹ ہے, ایک پروپوزل ہے باقاعدہ پیپلز پارٹی کا جو کہ اس پہ کنسنسس نہیں بنا, کہ جیسے ہم وفاقی آئینی عدالت بنا رہے ہیں تو کیوں نہیں صوبے میں بھی آئینی عدالت بنایا جائے, تاکہ ایک کورٹ ہو 199 کا اور ایک کورٹ ہو عام کیسز کا. اور اگر 50% کیسز 199 کے مطابق ہے تو باقی کیسز کو بھی اس طریقے سے. مگر یہ کام اگر ہوتا بھی ہے, ہم چاہیں گے کہ سارے ہائی کورٹ بارز اور سارے ہائی کورٹس کو آن بورڈ کر کے یہ کام کرے. میں سمجھتا ہوں ضروری ہے, بٹ ابھی تک اس پہ اوپر کنسنسس نہیں بنا. ایک پوائنٹ جس کی وجہ سے یہ سب کچھ ہو رہا ہے, یعنی کہ نیا کورٹس میں جو ہے یہ پاور واپس سیاستدان کے پاس جا رہے ہیں جوڈیشری میں اپوائنٹمنٹس کرنے کا, اور یہ جوڈیشری کا آزادی کیسا ہوگا. میں اب ریپیٹ کرنا چاہ رہا ہوں کہ دنیا بھر میں آپ کے ایسے ایگزامپلس ہیں جہاں سیاستدان, چاہے وہ لیجسلیٹر میں ہو یا وہ جس بھی شکل میں, یہ فیصلے کرتے ہیں. اور آپ کے ملک میں بھی آپ کو پتا ہے کہ یہ کام کب سیاستدانوں سے, کب وزرائے اعظم سے لے کے چیف جسٹس کی چیپ میں ڈالا گیا. کیا وہ کسی عامر کا دور میں تھا؟ نہیں, عامر کو اجازت بنائے جج سو بسم اللہ. کیا یہ اختیار لیا گیا کسی عامر کی پراکسی حکومت کے تھرو؟ نہیں, ان کو بھی سو بسم اللہ بنائے جج. جب بیچاری شہید محترمہ بینظیر بھٹو کو آخر کار موقع ملی 93 سے 96 کی حکومت کا, پھر ججز کیس کا فیصلہ آیا اور یہ جو اختیار تھا وہ وزیر اعظم کا نہیں, وہ ہمارا عدالت کا. تو جہاں تک میں سمجھتا ہوں یہ فیصلہ عوام کا فیصلہ ہونا چاہیے, اور عوام کا فیصلہ اپنے پارلیمنٹیرینز کے تھرو ایکسرسائز کرنا چاہیے, کسی جوڈیشل کمیٹی کے تھرو اور پارلیمنٹری کمیٹی کے تھرو ایکسرسائز ہونا چاہیے. یا اگر ہم چاہیں کہ ہم ریئل 1973 کانسٹیٹیوشن پہ واپس جائیں, 1996 سے پہلے جائے, تو کیا حرج ہے کہ اگر مسلم لیگ نواز یہ پروپوزل دے کہ ایگزیکٹو کی مرضی. میں سمجھتا ہوں کہ آئین, جمہوریت اور آپ کی اپنی پریسیڈنٹ کے مطابق یہ ساری چیزیں موجود ہیں. ایک چیز ہمیں 100% معلوم ہے, نظر آ رہا ہے, کب سے کام نہیں کر رہا, کہ یہ ججز بائی دا ججز اور آف دا ججز تو نہیں چلے گا. ناظرین کرام, آپ نے ویڈیو دیکھی بلاول بھٹو زرداری کا انتہائی اہم خطاب, اور خطاب کے دوران ایک وکیل کے ساتھ تو میں بھی ہوگی, اور اچھے خاصے غصے میں بلاول بھٹو زرداری نے اس وکیل سے کہا کہ اگر آپ وکیل نہیں ہیں تو آپ یہاں سے باہر نکل جائیں. ناظرین کرام, پاکستان پیپلز پارٹی کا ایک موقف سامنے آیا ہے, نجی ٹی وی چینل ہے پاکستان کا, اس پر یہ خبر آج چلی ہے, ٹکرز چلے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے مخصوص نشستوں کے حوالے سے سپریم کورٹ کے فیصلے کی تائید کر دی, اور اس حق میں ہے کہ یہ مخصوص نشستیں تحریک انصاف کو ملنی چاہیے.